अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आयशा कादिर। आप लोगों को करूँगी खुशामदीद वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आप तमाम तर लोग खैरियत से होंगे। पूरे मुल्क में सर्दी की इस वक्त लहर जा रही है, वहीं कराची शहर भी इससे मुतासिर हो रहा है। हालिया सर्दी की जो लहर है, उस सर्दी की लहर में कराची शहर से अब जो इत्तलात मौसूल हुई हैं, कुछ हद तक ये इत्तलात इंतहाई अफसोसकुन और तशवीशनाक भी हैं। शहर में कई हलाकतों की इत्तलात हैं। इसकी वजूहात क्या हैं? ये हलाकतें क्यों हो रही हैं? शहर में किसी बीमारी की वजह से हो रही हैं? सर्दी की लहर की वजह से ऐसा क्या हो गया है कि शहर में इस तरीके की सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है? और मैं आपको यहाँ पर एक अहम तरीन अपडेट दे दूँ कराची के शहरियों को। मौजूदा सर्दी की लहर जो कि इस वक्त जारी है, इसके बाद शहर में एक और सर्दी की लहर शहर में आ सकती है, जिसकी वजूहात ये है कि एक मगरबी सिलसिला हमें फिर से जो है आता हुआ दिखाई दे रहा है। इसमें बारिश के क्या इम्कानात हैं? मौजूदा जो सर्दी की लहर है उसमें अफसोसकुन जो इत्तलात शहर कायस से आ रही हैं, यकीनन आप लोग जानना चाहेंगे कि आखिर कराची शहर में हो क्या रहा है, वजूहात क्या हैं इस तमाम तर सूरत हाल की। हम डिटेल के साथ आपको इस तमाम तर सूरत हाल से आगाह भी करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं दरख्वास्त करूंगी आप लोगों से, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप लोगों को इस तरीके की वीडियोस मिल जाया करें फौरी तौर पर और आप लोग अपडेट हासिल कर लिया करें। व्यूवर्स, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपनी राय देकर बताइएगा कि आपको वीडियोस किस तरीके की लगती हैं। और कराची शहर में जो सर्दी इस वक्त पड़ रही है, मौजूदा जो सर्दी की लहर है, उसमें वालिदैन से मैं ये ज़रूर दरख्वास्त करना चाहूँगी कि आप लोग ज़रूर बताइए कि बच्चों को स्कूल भेजने में किन परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। और मज़ीद जो सर्दी अब कराची शहर में एक और लहर आने जा रही है, इस हवाले से वालिदैन क्या कहते हैं? क्या स्कूलों की छुट्टियां होनी चाहिए या शहर में ये नॉर्मल मौसम है, इसमें ज़्यादा सर्दी अब बच्चों को महसूस नहीं हो रही? ज़रा इस हवाले से अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए कमेंट सेक्शन में। हम बात कर रहे हैं कराची शहर की। शहर कायद में क्या सिचुएशन बनी हुई है जिसकी वजह से ये अफसोसकुन सूरत हाल सामने आ रही है हलाकतों की? क्या कोई बीमारी आ गई है शहर में जो इतनी तेज़ी के साथ इत्तलात आ रही हैं कि इतने लोग हलाक हो चुके हैं शहर में? ये भी वजूहात मैं आपको बताती हूँ, लेकिन सबसे पहले हम जायज़ा ले लेते हैं इस वक्त मौसमी सूरत हाल का। मौसमी सूरत हाल है कि हम पूरी दुनिया को उठा के देख लें तो पूरी दुनिया में गैर मामूली मौसमी हालात बन चुके हैं। आप अमेरिका को देखें, अमेरिका में जो तूफ़ान इस वक्त आया हुआ है, वहाँ पे बर्फ़ानी तूफ़ान है, उसने तहस नहस कर दिया ज़िंदगी को और रिकॉर्ड टूट गए। अमेरिका जैसी रियासत में रिकॉर्ड तोड़ ये बर्फ़बारी हो रही है और वहाँ पर निज़ाम धर्म भरम हो चुका है। ट्रैफिक का निज़ाम हो, निज़ाम ज़िंदगी हो, सब वहाँ पर मफलूज हो चुका है। और ये सब कुछ हो रहा है गैर मामूली मौसमी हालात की वजह से। ऐसा ही अभी आपने देखा कि गुज़िश्ता रोज़ सऊदी अरब में जिस तरीके से बारिशें हुई, उन बारिशों ने वहाँ पर कितनी ज़्यादा तबाही मचाई, सैलाबी रेले तक दिखाई दी है। और सर्दी की जो हमने शिद्दत है उसको में भी देखा कि काफ़ी हद तक इजाफा हो गया है, सैलाबी सूरत हाल भी बननी हुई दिखाई दी। गो कि अब वहाँ पर जो मौसमी हालात हैं वो बेहतर हो गए हैं, लेकिन हमने देखा है कि जो गैर मामूली सी मौसमी सूरत हाल है वो अचानक से अब कहीं भी बन जाती है और बहुत तेज़ी के साथ पूरी दुनिया अब ये मौसमियाती तब्दीलियों का सामना कर रही है। वहीं पाकिस्तान भी इस तमाम तर सूरत हाल का सामना कर रहा है। आपने देखा कि अभी एक मगरबी सिलसिला जो पाकिस्तान में मौजूद था, वो पाकिस्तान में बर्फ़बारी भी हुई उसकी वजह से और मौसमी हालात भी बदले, जिसकी वजूहात की बिना पर कराची शहर में सर्दी की लहर का आगाज़ हुआ। लेकिन आप लोग नोट कर रहे होंगे कि आजकल दिन के औकात शहर में धूप ज़्यादा होती है दोपहर में, और दोपहर में सर्दी की शिद्दत महसूस उतनी नहीं होती जितनी कि पहले 2-3 दिन पहले महसूस हो रही थी। इसकी वजूहात क्या हैं ये मैं आपको पहले तो ये बता दूँ। इस वक्त एक हम देख रहे हैं कि जनूबी इलाकों के ऊपर प्रेशर मौजूद है और उसकी वजह से हम देख रहे हैं कि अब दोपहर के औकात सर्दी की जो शिद्दत है वो काफ़ी कम हो चुकी है। साथ ही इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है उसमें हवाओं का रुख भी काफ़ी हद तक तब्दील हुआ है और अब जो हवाओं का रुख है वो समुंदर की जानिब हो गया है, जिसकी वजह से दोपहर के औकात दर्जा हरारत बढ़ जाता है, लेकिन रात होते ही दर्जा हरारत शदीद तरीन सर्द मौसम में तब्दील होना शुरू हो जाता है और दर्जा हरारत भी तेज़ी से ड्रॉप होता है। आज कराची शहर में जो रात हमने देखी, गुज़िश्ता जो रात गुजरी है वो सर्द तरीन रात थी और कई इलाकों में दर्जा हरारत 2 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी गिरा है। ये हुआ है कराची के मज़ाफ़ाती इलाकों में, जहाँ पर 2 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड तक दर्जा हरारत गिर गया है और सुबह के औकात भी शदीद तरीन सर्दी महसूस की गई है वहाँ पर और दर्जा हरारत भी बहुत ज़्यादा ड्रॉप हुए। रात में भी
بھی یہی صورتحال ہوتی ہے کراچی میں. موجودہ سردی کی جو لہر ہے یہ آج سے 2 دن بعد اختتام پذیر ہونے جا رہی ہے. لیکن شروع میں نے آپ کو بتایا کہ شہر میں سردی کی جو لہر ہے اس کی وجوہات کی بنا پر شہر میں ہلاکتوں کی اطلاعات جو سامنے آ رہی ہے. ہم اس طرف آتے ہیں آخر یہ شہر میں کیا ہو رہا ہے, اور آپ لوگ یقیناً جاننا چاہیں گے کراچی کے شہری کہ آخر شہر میں یہ کیا سچویشن بن گئی ہے. ایک رپورٹ سامنے آئی ہے, بڑی حیران کن رپورٹ ہے. اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کراچی شہر میں دسمبر سے اب تک 40 سے زائد افراد اپنی جان گنوا بیٹھے ہیں, اور اس کی جو وجوہات ہیں وہ ہے حالیہ سردی کی لہر. اور بڑی افسوس کن صورتحال ہے شہر میں. جو بے گھر افراد ہیں جن کا کوئی گھر نہیں ہے, اور ان میں زیادہ تر تعداد ان لوگ کی جو سڑکوں پر زندگی گزارتے ہیں اور نشے کے عادی ہوتے ہیں, وہ لوگ سخت سردی کی وجہ سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. اور 40 سے زائد افراد کراچی شہر میں دسمبر سے اب تک اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. اس کی وجوہات یہ سامنے آ رہی ہیں کہ جو نشے کے عادی افراد ہیں انہوں نے نشے کی مقدار زیادہ لی ہوئی تھی جس وجہ سے ہلاکتیں ہوئی ہیں. سردی میں ان کے پاس گرم ملبوسات نہیں تھے کیونکہ سڑکوں پر رات گزارتے ہیں وہ لوگ, تو گرم ملبوسات نہ ہونے کی وجہ سے بھی یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے. تو بڑی افسوس کن صورتحال ہے. اس حوالے سے بھی جو ہے دیکھنا چاہیے کہ یہ جو بے گھر افراد ہیں اور جو نشے کے عادی لوگ ہیں ان کے لیے ایک الگ سینٹر قائم ہونا چاہیے, تاکہ اس طریقے سے جو لوگ سڑکوں پہ راتوں کے ٹائم سو رہے ہوتے ہیں, شدید ترین سرد راتیں ہوتی ہیں, بڑی تیزی کے ساتھ ہلاکتیں سامنے آ رہی ہیں شہر میں. یہ سچویشن ایک اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ سردی کی مزید شدید ترین لہر شہر قائد کی طرف آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. موجودہ سردی کی جو لہر ہے وہ آج جو رات ہوگی یہ آخری رات ہوگی سرد ترین. اس کے بعد کل سے درجہ حرارت میں تھوڑا اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا. کل پرسوں شہر میں درجہ حرارت میں اضافہ ہوگا 2-3 دن تک, لیکن 2-3 دن بعد شہر میں ایک اور سرد ترین لہر آنے جا رہی ہے سردی کی. اور اس شدید سردی کی لہر میں شہر میں ایک بار پھر سے ٹمپریچر تیزی کے ساتھ ڈراپ کرے گا. ساتھ ہی ایک مغربی سلسلہ ہے پاکستان کی طرف بڑھ رہا ہے, اور یہی مغربی سلسلہ وجہ ہوگا کراچی شہر میں سردی کی. اس مغربی سلسلے سے کراچی شہر میں جو بارش کے امکانات ہیں فی الوقت اس پر کہنا بہت زیادہ قبل از وقت ہوگا. میں اس تمام تر صورتحال کو مانیٹر بھی کر رہی ہوں, اور جیسے بھی جو بھی اپڈیٹ ہوں گی فوری طور پر آپ کو بتاؤں گی. لیکن ابھی فی الحال کراچی کے شہریوں کے لیے اہم اپڈیٹ یہ ہے کہ آج کی جو رات ہوگی وہ سردی کے حوالے سے ذرا آخری رات ہوگی. اس کے بعد سردی کی شدت میں تھوڑی کمی آئے گی, درجہ حرارت میں اضافہ دیکھا جائے گا. لیکن 1-2 دن بعد شہر قائد کے شہری ذرا پھر سے تیاری پکڑ لیجیے, اس لیے کیونکہ پھر آپ دیکھیں گے کہ شدید ترین سردی کراچی میں واپس آئے گی اور تیزی کے ساتھ درجہ حرارت ڈراپ کریں گے. ساتھ ہی جو مغربی سلسلہ پاکستان میں آ رہا ہے یہ کس طریقے سے پاکستان پر اثر انداز کرے گا, اس حوالے سے میں نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو آ کر بتاؤں گی. کراچی شہر میں کیا بارش کے امکانات بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اس مغربی سلسلے سے, اس لیے کیونکہ کچھ چانسز موجود ہیں, لیکن ابھی کہنا بہت زیادہ قبل وقت ہوگا. میں نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو آ کر بتاؤں گی. فی الوقت چاہوں گی آپ سے اجازت, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. ساتھ ہی ریکویسٹ ایک چھوٹی سی آپ لوگوں سے ہے, اپنے ارد گرد نظر رکھیے. اگر آپ لوگوں کو اس طریقے کے لوگ دکھائی دیتے ہیں سڑکوں پر جو گزر بسر کر رہے ہیں, جو لوگ سڑکوں پر سو رہے ہیں, تو کوشش کیجئے گھر میں موجود کوئی بھی پرانے کپڑے ہوں یا کوئی بھی گرم ملبوسات, آپ کے پاس کوئی گرم چادر ہو یا کوئی گرم کمبل ہو, یہ ان لوگوں کو جا کے دے دیجئے تاکہ کسی کی جان نہ جائے, کیونکہ ایک جان بچانا سب سے اولین ترجیح ہے اور بڑا ثواب کا کام بھی. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے. اجازت چاہوں گی مزید اپڈیٹس کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.